अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आवाज़ न्यूज़ और मैं हूँ इरम चौधरी। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जान। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आलमी अदालत में इसराइल ने फलस्तीनी नस्लकुशी का जिम्मेदार हमास को ठहरा दिया। आलमी अदालत इंसाफ ने समात के दूसरे रोज इसराइल ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुस्ताक गजा में फलस्तीनियों की हलाकतों का जिम्मेदार। आलमी अदालत इंसाफ ने समात के दूसरे रोज इसराइल ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुस्ताक गजा में फलस्तीनियों की शहादतों का जिम्मेदार हमास को करार देते हुए कहा कि ये हमास है जिसकी वजह से फलस्तीनी अताब का शिकार है। जनूबी अफ्रीका की जानिब से दायर दरख्वास्त पर आलमी अदालत इंसाफ ने इसराइल के खिलाफ फलस्तीनियों की नस्लकुशी पर समात में इसराइल अपनी ढटाई पर कायम रहा। इसराइल ने आलमी अदालत में गजा में होने वाले मासूम खवातीन और बच्चों की शहादतों का जिम्मेदार जिद्दोजहद आज़ादी फलस्तीन के मज़ाहमती तहरीक हमास को ठहराते हुए जंग जारी रहने का इंतज़ार दिया। बाद अज़ा इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने फलस्तीनियों की नस्लकुशी पर इसराइल के खिलाफ आलमी इदारा इंसाफ ने जनूबी अफ्रीका की जानिब से दायर मुकदमे की समात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि कोई भी शैतानी चक्कर या आलमी ताकत हमें जंग में फतह तक गजा में कार्रवाई से नहीं रोक सकती। पीटीआई ने वोटर्स तक पहुंचने के लिए नई हिकमत अमली इख्तियार कर ली। पीटीआई ने बल्ले का निशान न मिलने पर वोटर्स तक पहुंचने का नया तरीका ढूंढ निकाला। पीटीआई के उम्मीदवारों को बल्ले का निशान न मिलने पर आज़ाद हैसियत में मुख्तलिफ इंतखाबी निशानात जारी किए गए हैं, जिसका तरीके इंसाफ ने वोटर्स तक पार्टी उम्मीदवारों की तफसीलात पहुंचाने के लिए नई हिकमत अमली इख्तियार कर ली। पीटीआई की जानिब से पार्टी वेबसाइट पर पोर्टल बनाया गया जहां तमाम उम्मीदवारों के हलकों के लिहाज से तफसीलात अपलोड कर दी गई हैं। बल्ला तो नहीं रहा, अब सिर्फ दो जमातें ही इलेक्शन लड़ रही हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान सामने आया जिसमें उनका कहना है कि चारों सूबों के अवाम इस्लामाबाद में बैठे हुक्मरान के किरदार से खुश नहीं। बलोचिस्तान के शहर डेरा मुराद जमाली में पीपल्स पार्टी के जल्से से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि एक शख्स को आपने 3 बार वजीर आजम बनाया, आज उस शख्स को चौथी बार मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। अगर अब ये आपका वजीर आजम बन गया तो 5 साल बलोचिस्तान में तरक्की नहीं होगी। उन्होंने कहा कि पहली बार इस शख्स को मुसल्लत किया गया तो उसने बलोचिस्तान के अवाम के हक पर डाका मारा। जब दूसरी बार उस शख्स को मुसल्लत किया तो फिर बलोचिस्तान के अवाम के हक पर डाका मारा। जब तीसरी बार उस शख्स को मुसल्लत किया गया तो पूछें क्या उसने वफा की। 3 बार नाकाम शख्स को चौथी बार किस खुशी में कबूल करें। अब तो सिर्फ 2 जमातें ही इलेक्शन लड़ रही हैं, एक पीपल्स पार्टी और दूसरी नून लीग। बल्ला रहा नहीं, शेर और तीर का मुकाबला होगा। इमरान खान का कोई नजरिया नहीं, इक़्तिदार की खातिर कुछ भी कर गुजरने को तैयार था। परवेज खटक। चेयरमैन पीटीआई पार्लियामेंटेरियन परवेज खटक ने कहा कि गलत पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान और तहरीके इंसाफ इस नहिज पर पहुंची। इमरान खान का कोई नजरिया नहीं, वो इक़्तिदार की खातिर कुछ भी कर गुजरने को तैयार था। तारजबा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पीटीआई के पास न प्लान ए है न प्लान बी या सी। उनका बेड़ा गर्क और किस्सा खत्म हो गया, अब आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। मखसूस नशिस्तों के हवाले से भी उन्होंने बात की। आज़ाद उम्मीदवार का क्या पता जीत कर कल किसी का हो जाए। उन्होंने कहा कि पीटीआई की सियासत खत्म हो गई है और आइंदा 5 साल तक उनकी कोई नुमाइंदगी नहीं होगी। पीटीआई में 2010 के बाद कोई सही इलेक्शन नहीं हुआ। बाद में जो भी इलेक्शन किया गया उसमें सिलेक्शन की गई, जाली कागज तैयार किए गए। पाकिस्तान में लेवल प्लेइंग फील्ड सिर्फ अशराफिया के पास होती है। निगरान वजीर इत्तलात। वफाकी निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी ने मुल्क में 8 फरवरी को आम इंतखाबात के इनेकाद की यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि पाकिस्तान में लेवल प्लेइंग फील्ड अशराफिया के पास हर वक्त होती है। लाहौर में अलहमरा आर्ट कौंसिल में 2 रोजा अफकार ताज़ा थिंक फेथ का 7वां एडिशन मुनक़िद हुआ, जहाँ सियासतदानों, तजियाकारों, अदीबों, दानिश्वरों और इल्मी मुबाहिसे में हिस्सा लिया गया। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी किया गया। बात हुई सियासी कुव्वतें और मुतल्लिका अफ्रीकैन के हवाले से तो कहा गया कि मुफाद में हैं उनके कि 8 फरवरी को इंतखाबात हों, इसलिए इंतखाबात होने का यकीन है। पाकिस्तान में इंतखाबात हों या ना हों, अगर किसी के पास लेवल प्लेइंग फील्ड है तो वह अशराफिया है जिसके नाम मुख्तलिफ है। वर्किंग क्लास के पास लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं। सेनेट विफाक की अलामत है लेकिन उसको हाउस ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी बना दिया गया। सरजरानी फार्मूले के लिए मुस्लिम लीग नून को हटाकर अपने लोग लाए गए। सियासी इंजीनियरिंग खत्म नहीं होगी और साफ शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे। नवाज शरीफ ने परवेज मुशर्रफ पर मुकदमा करके दुरुस्त फैसला किया और उनको मिलने वाली सजा ठीक फैसला है। दानियाल अजीज अंदरूनी तौर पर पीटीआई की टिकट की दौड़ में थे। एहसन इकबाल। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने कहा कि दानियाल अजीज अंदरूनी तौर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की टिकट की दौड़ में थे और क़यादत को उन पर एतबार नहीं था। उन्होंने कहा कि दानियाल अजीज ने मुस्लिम लीग नून पर महंगाई का इल्जाम लगाया और मुझे इसका जिम्मेदार करार दिया। हालांकि महंगाई तो पीटीआई के IMF प्रोग्राम की वजह से हुई थी, लेकिन दानियाल अजीज ने पीटीआई को खुश करने के लिए हमारे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की।
ان کا کہنا تھا کہ دانیال عزیز میرے خلاف پریس کانفرنسز کرتے ہیں اور سوشل میڈیا پر مہم چلاتے ہیں۔ احسن اقبال نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ دانیال عزیز اندرونی طور پر پی ٹی آئی کی ٹکٹ کی دور میں تھے، لیکن پی ٹی آئی نے گھاس نہیں ڈالی تو آخری روز ٹکٹ لینے پہنچ گئے اور اسی چکر میں ٹکٹ کے لیے درخواست تک نہیں دی تھی۔ عثمان ڈار کی والدہ اور بھابھی کو انتخابی نشان الاٹ، ریحانہ ڈار کا عدالت جانے کا اعلان۔ سیالکوٹ الیکشن کمیشن کی جانب سے عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار اور بھابھی روبا ڈار کو انتخابی نشان الاٹ کر دیے گئے، تاہم ریحانہ ڈار نے قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے الگ الگ انتخابی نشان الاٹ ہونے پر عدالت جانے کا اعلان کر دیا۔ سیالکوٹ کے قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 71 سے پی ٹی آئی کے امیدوار اور عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ امتیاز ڈار کو جھولے، جبکہ صوبائی اسمبلی کے حلقے پی پی 40 سے ڈرل مشین کا نشان الاٹ کر دیا گیا۔ اسی طرح پی پی 40 سے پی ٹی آئی امیدوار روبا ڈار کو کوکونٹ کا نشان الاٹ کر دیا گیا۔ وکیل کا کہنا تھا کہ ریحانہ امتیاز ڈار کو قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر علیحدہ نشان الاٹ کر کے زیادتی کی گئی ہے۔ ہم نے آر او کو درخواست دی تھی کہ ریحانہ ڈار کو دونوں حلقوں سے ایک ہی نشان الاٹ کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک ہی نشان کے لیے ہائی کورٹ جائیں گے۔ شامل کریں گے کچھ مزید خبریں۔ امریکہ میں شدید برف باری، طوفانی ہواؤں سے نظام زندگی درہم برہم، بجلی فراہمی معطل۔ امریکہ میں شدید برف باری اور طوفانی ہواؤں سے نظام زندگی درہم برہم ہو گیا۔ 1900 پروازیں منسوخ اور 7600 تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ سردی کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ کئی ریاستوں میں درجہ حرارت 0 سے بھی نیچے گر گیا، جس کے سبب بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ ریاست مشیگن میں 1.5 لاکھ، اوریگون اور ریاست وسکونسن میں 2 لاکھ افراد لہو جماعتی سردی میں بجلی سے محروم ہو گئے۔ شمال مشرقی ریاستوں میں بارشوں کے سبب سیلابی حالات کا سامنا ہے، جبکہ وسطی مغربی ریاستوں میں برف باری نے شہریوں کے ناک میں دم کر رکھا ہے۔ مسلسل برف باری اور بارشوں کے سبب ٹریفک حادثات میں بھی اضافہ ہو گیا۔ محمد رضوان پاکستان کی جانب سے T20 میں سب سے زیادہ چھکے لگانے والے بیٹر بن گئے۔ ہملٹن T20 کرکٹ ٹیم کے نائب کپتان اور بلے باز محمد رضوان پاکستان کی جانب سے T20 میں سب سے زیادہ چھکے لگانے والے بیٹر بن گئے۔ تفصیلات کے مطابق نیوزی لینڈ نے پاکستان کو دوسرے T20 میچ میں 21 رن سے شکست دے دی۔ محمد رضوان 7 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، جس میں ایک چھکا بھی شامل تھا۔ محمد رضوان نے T20 میں چھکوں کی تعداد 70 کر لی۔ اسی طرح پاکستان کی جانب سے محمد رضوان سب سے زیادہ چھکے لگانے والے بلے باز بن گئے۔ یاد رہے کہ T20 میں سب سے زیادہ 182 چھکے لگانے کا اعزاز بھارتی ٹیم کے کپتان روہت شرما کے پاس ہے۔ جنگ بذات خود انسانیت کے خلاف جرم ہے، پوپ فرانسس۔ عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس کا بیان سامنے آیا، جس میں ان کا کہنا ہے کہ جنگ بذات خود انسانیت کے خلاف جرم ہے۔ ہفتہ وار دعائیہ خطاب کے دوران پوپ فرانسس نے کہا کہ دعا ہے کہ بااختیار لوگ یہ حقیقت جان لیں کہ جنگ تنازعات حل کرنے کا راستہ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ امن کی خواہش کے باوجود ہتھیاروں سے ہلاکتوں اور تباہی کا سلسلہ جاری ہے۔ جنگ سے صرف شہریوں کی اموات اور رہائشی علاقوں کی تباہی ہوتی ہے۔ دنیا اور لوگوں کو امن کی ضرورت ہے، ہمیں امن کی تعلیم دینی چاہیے، دنیا میں جنگ روکنے کی تعلیم دینا ہے۔ امریکہ نے یمنی حوثیوں سے متعلق خفیہ پیغام ایران کو پہنچا دیا۔ امریکی صدر بائیڈن نے کہا کہ یمن میں حوثی باغیوں کے مستقبل سے متعلق اہم خفیہ پیغام ایران کو بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی صدر کا یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب حوثیوں نے اپنے ساتھیوں کے امریکی حملوں میں مارے جانے پر سخت رد عمل کی دھمکی دی تھی۔ یہ معاملہ تب شروع ہوا جب بحیرہ احمر میں تجارتی بحری جہازوں پر حملے کیے گئے تھے، جس کے جواب میں امریکہ نے یمن میں حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر حملہ کیا تھا۔ حملے میں 5 حوثی جنگجو ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے تھے۔ ایران پر حوثی باغیوں کی پشپناہی اور اسلحے کی فراہمی کا الزام لگتا آیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صدر جو بائیڈن نے بحیرہ احمر میں تجارتی جہازوں پر حملے کا ذمہ دار حوثیوں کو ٹھہراتے ہوئے ایران کو ایک نجی پیغام بھیجا ہے۔ مریم نواز کے جلسے کے باعث کل ضلع بھر میں تعلیمی سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ مسلم لیگ نون کے چیف آرگنائزر مریم نواز شریف کل اوکاڑہ میں جلسے سے خطاب کریں گی، جس کے باعث مقامی انتظامیہ نے تعلیمی سرگرمیاں معطل رکھنے کا حکم جاری کر دیا۔ ڈی سی اوکاڑہ کی ہدایت پر ڈائریکٹر ایجوکیشن ساہیوال نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، جس کے مطابق ضلع بھر میں تعلیمی سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ مقامی انتظامیہ نے کوریج کرنے والے صحافیوں کے لیے بھی سیکیورٹی پاس حاصل کرنا لازم قرار دیا۔ مریم نواز پیر کو دن 12 بجے جلسہ عام سے خطاب کریں گی۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ مریم نواز اوکاڑہ کے اقبال اسٹیڈیم میں جلسے سے خطاب کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ جلسے میں مسلم لیگ نون کے منشور کے اہم نکات پر بات کی جائے گی۔ چینی وزیر خارجہ نے فلسطین کے حق میں کیا نیا بیان دیا؟
चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी ने कहा है कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की ज़रूरत पर जोर देना चाहिए। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कायरा में मिस्री हम मनसब से मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों रहनुमाओं के माबैन फ़लस्तीन के इलाके गज़ा में जारी इसराइल और हमास के माबैन जंग से मुतालिक तफसीली गुफ्तगू हुई। इस मौके पर वांग यी का कहना था कि गज़ा में फौरी जंगबंदी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत 1967 की सरहदों पर मुश्तमिल होनी चाहिए, जिसका दारहुकूमत मशरकी बैतुल मक़दस हो। तहरीक इंसाफ का बल्ले का मामला एक मरतबा फिर अदालत में जाने का ऐलान। तहरीक इंसाफ के रहनुमा तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा है कि बल्ला हमसे छीन लिया गया, एक ही जैसे इंतखाबी निशान ना मिलने का मामला अदालत में ले जाएंगे। तैमूर सलीम झगड़ा ने इस खदशे का इजहार किया कि उन्हें लगता है कि रिटर्निंग अफसरान को हिदायत दी गई है कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को एक इंतखाबी निशान न अलॉट किया जाए। आवाज़ न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।